Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. I hope you will be fine. School based assessment 2025 end of the year assessment. जियो हिस्ट्री ग्रेड 8 का पेपर है जो आपके साथ आज मैं शेयर करूंगी। इस पेपर में मैंने आपके साथ क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी शेयर करने हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी तवज्जो होगी, मैं दिलाऊंगी आपको ऑब्जेक्टिव की तरफ, क्योंकि अगर आप ऑब्जेक्टिव पार्ट अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो 48 जो मार्क्स हैं आपके पेपर ए में वो कहीं भी नहीं जा सकते। ये गारंटी है कि आपके 100% आप ये मार्क्स ले सकते हैं अगर आपने ये पेपर सारे का सारा प्रिपेयर कर लिया। तो कोशिश करनी है कि आपने मेरे साथ साथ इसको प्रिपेयर करते जाना है। अगर आपने इन सारे सवालों को याद कर लिया तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपके 100 मार्क्स ज़रूर आएंगे, 100% ज़रूर आएंगे। तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव पार्ट है वो शेयर करती हूँ आपके साथ। द पोल्यूटेड वाटर डिस्चार्ज बाय द फैक्ट्रीज इंटरेस्टेड प्लांट इन हार्मफुल टू, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है द टाइडल currents that produced high waves in the ocean are caused by combined gravitational force of the, तो इसका आंसर होगा सन एंड द मून। उसके बाद सवाल नंबर 3 है A sequence of the melting of glaciers and early melting of ice is, तो इसका जवाब आएगा ऑप्शन सी। उसके बाद अगला सवाल है एन इंक्रीजिंग इन वाइल्ड फायर्स लीड्स टू, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद अगला है न्यूयॉर्क सिटी रिसीव्स इन रेनफॉल, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। उसके बाद अगला है अ सिंपल वे टू रिड्यूस लाइट पोल्यूशन इज बाय यूजिंग, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद अगला सवाल है द गैस दैट इज मेन कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग इज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ए, सॉरी ऑप्शन ए। द सिटी फेमस ऑफ स्पोर्ट्स इंडस्ट्री इज, तो इसका आंसर होगा सियालकोट, ऑप्शन डी। उसके बाद अगला है मेजर एक्सपोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद नेक्स्ट इंडस्ट्री दैट प्लेज अ मेजर रोल इन पॉवर्टी एलिविएशन इज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है द ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएटेड विद इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट इज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट पाकिस्तान इज सक्सीडिंग इन बेटर इस्टेब्लिशिंग मीडिया स्टाइल मार्केटिंग एंड डिस्टेंस एजुकेशन थ्रू डेवलपमेंट ऑफ, इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए। उसके बाद अगला सवाल है सवाल नंबर 13 द डीपेस्ट सी पोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी कमाड़ी पोर्ट। उसके बाद अगला सवाल है the most commonly used eco-friendly means of transport for short trips to city is, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद नेक्स्ट है द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट इज़, तो इसका आंसर होगा एजुकेशन, ऑप्शन ए। उसके बाद अगला सवाल है इट इज़ द रीज़न ऑफ करंट इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ पाकिस्तान इज़, तो इसका आंसर होगा पोल्यूशन इंटरेस्ट, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है द नंबर ऑफ ब्रिटेन सोल्जर इन बैटल ऑफ प्लेसी वाज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी 32,000। नेक्स्ट द पर्पस ऑफ ब्रिटिश टू एस्टैब्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ट्रेड। नेक्स्ट द सैलरीज ऑफ इंडियन सोल्जर वर वेरी लो बिकॉज ऑफ, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उससे अगला सवाल है इस्लामिया कॉलेज पिशावर वाज इस्टेब्लिश्ड ऑन द पैटर्न ऑफ, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला सवाल है तुर्की जॉइंस वर्ल्ड वार 1 इन, तो इसका आंसर होगा नवंबर 1914, ऑप्शन ए होगा इसका आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 है द लीग ऑफ नेशन वाज फाउंडेड इन, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्रिप्स मिशन गेव सजेशंस फॉर रिफॉर्म्स, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज मुस्लिम लीग वाज एस्टेब्लिश्ड ड्यू टू, इट्स आंसर इज ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ की आउटकम ऑफ द लखनऊ पैक्ट फॉर द इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद नेक्स्ट है द इम्पैक्ट ऑफ अल्लामा मोहम्मद इकबाल अलाहाबाद एड्रेस ऑन द पाकिस्तान मूवमेंट वाज, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान। नेक्स्ट पाकिस्तान रेजोल्यूशन वाज पास्ड ऑन, इट्स आंसर इज ऑप्शन बी 1940। नेक्स्ट क्वेश्चन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 14 पॉइंट्स रिगार्डिंग द प्रोवेंसी डिमांड द, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू रीऑर्गेनाइज द मुस्लिम लीग कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रीयूनिटेड द, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है
ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास्ड बाय इन, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है द सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान केम इन टू इफेक्ट इन, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। उसके बाद अगला सवाल है इन द 1971 वार द मुक्ति बाहिनी लेड बाय, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए मुजीबुर रहमान। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33। ये तो थे सारे एमसीक्यूज जो आपके साथ मैंने शेयर किए। अब आपके साथ शेयर करूँगी सब्जेक्टिव पार्ट, और आपने सारे क्वेश्चन को गौर से देख लेना है कि इनमें से आपको किसके आंसर आते हैं और किसके नहीं आते आंसर, तो आपने तवज्जो से देखने हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है डिफाइन ग्लोबल वार्मिंग। आपने कोशिश करना है कि जो नहीं आते वो अच्छे से प्रिपेयर कर ले। दूसरा सवाल है राइट सम हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ ओजोन लेयर डिप्लीशन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 34 है, उसका पार्ट 1 है डिस्क्राइब स्टेप टू इम्प्रूव बैलेंस ऑफ पेमेंट ऑफ पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनालाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ पाकिस्तान टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड सजेस्ट 3 वेज टू इनहेंस इट्स ग्रोथ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 35 है क्वेश्चन है राइट अ नोट ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ सी पोर्ट इन पाकिस्तान। पाकिस्तान की बंदरगाहों पर की अहमियत पर आपने नोट लिखना है। उसके बाद दूसरा सवाल है एक्सप्लेन ट्रांसपोर्ट सिस्टम इन पाकिस्तान। पाकिस्तान के ट्रांसपोर्ट के निज़ाम पर आपने वजाहत करनी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 36 है, उसका फर्स्ट पार्ट है राइट इफेक्ट ऑफ द कोल्ड वार ऑन पाकिस्तान। पाकिस्तान के सर्द जंग के बारे में आपने असरात के बारे में लिखना है। उसके बाद नेक्स्ट है हाईलाइट द करेक्टरिस्टिक ऑफ अयूब खान रिगिम्स। अयूब खान की दौरे हुकूमत के खसूसियात पर आपने रोशनी डालनी है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर 37 है राइट अ नोट ऑन द सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। दूसरी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस पर आपने नोट लिखना है। उसके बाद अगला सवाल है राइट द इम्पोर्टेंस इवेंट्स ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान। क्या में पाकिस्तान के अहम वाक़यात आपने तहरीर करने आई। यही तो क्वेश्चन हो गया। अब आपके साथ शेयर करती हूँ उर्दू पेपर। सवाल नंबर 1 है संतों और कारखानों से निकलने वाले आलूदा पानी नुकसानदेह होता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी आबी तनों के लिए। उसके बाद सवाल नंबर 2 है समंदर में ऊंची लहर पैदा करने के लिए मद्दोजज़र अकबर मुश्तरका कशिश के शक्ल की वजह से होती है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी। सवाल नंबर 3 है ग्लेशियर्स के ख़त्म होने और जल्द जल्द बर्फ़ पिघलने का नतीजा है, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। अगला सवाल है जंगलात की आग में इजाफा बायस बनता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी हवा के मेयार की खराबी का। अगला सवाल है न्यूयॉर्क शहर में बारिशें होती हैं, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। उसके बाद अगला सवाल है रोशनी की आलूदगी को कम करने का आसान तरीका है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी सिर्फ ज़रूरी लाइट से इस्तेमाल करें। उसके बाद अगला सवाल है ग्लोबल वार्मिंग का बुनियादी सबब बनने वाली गैस है, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए। अगला सवाल खेलों की संत के लिए मशहूर शहर है, तो इसका आंसर है ऑप्शन डी सियालकोट। पाकिस्तान की अहम बरामद है, तो इसका आंसर है खेलों का सामान। गुर्बत के खात्मे में अहम किरदार अदा करने वाली संत है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी घरेलू संत। दरामदाद और बरामदाद से वाबस्ता आलमी इदारा है, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। उसके बाद अगला सवाल है पाकिस्तान मीडिया स्टाइल मार्केटिंग और फसलाती तालीम को बेहतर बनाने के तौर पर कामयाब हो रहा है, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी में तरक्की के ज़रिए। उसके बाद अगला सवाल है पाकिस्तान की सबसे गहरी बंदरगाह है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी गवादर बंदरगाह। नेक्स्ट है शहरों में मुख्तसर सफ़र के लिए ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला माहौल दोस्त ज़रिया नकलो हमल है, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी इलेक्ट्रिक स्कूटर। उसके बाद अगला सवाल है इंसानी तरक्की के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए तालीम। पाकिस्तान के मौजूदा माशी हालात की वजह है, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए सियासी बदअमनी। उसके बाद अगला सवाल है प्लासी की जंग में बरतानवी फ़ौजियों की तादाद थी, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी 32,000। अंग्रेज़ों का ईस्ट इंडिया कायम करने का मकसद था, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी तिजारत का। उसके बाद अगला है हिंदुस्तानी फ़ौजियों की तनख्वाहें बहुत कम होने की वजह थी, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी अंग्रेज़ उन्हें नकारा समझते थे। अगला सवाल है इस्लामिया कॉलेज पेशावर कायम हुआ, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी अलीगढ़ कॉलेज मॉडल की तर्ज पर। उसके बाद अगला सवाल है तुर्की जंग अजीम अव्वल में शामिल हुआ, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए नवंबर 1914 में। लीग ऑफ नेशन की बुनियाद रखी गई, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी 1920 में। उसके बाद अगला सवाल है क्रिस्प ने इस्लाहात के लिए तजवीज़ दी, तो इसका आंसर है ऑप्शन डी आइनी। मुस्लिम लीग के कायम होने की वजह थी, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी सियासी बेचैनी। हिंदुस्तानी आज़ादी तरक्की के तरीके लिए लखनऊ पैक्ट का अहम नतीजा था, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी हिंदू मुस्लिम ताउन। उसके बाद अगला है लामा मोहम्मद इकबाल के आलाबाद खिताब का तहरीक पाकिस्तान पर असर था, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए पाकिस्तान के क़याम का। उसके बाद अगला सवाल है करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी 1940 में।
اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کے 14 نکات میں صوبوں کے حوالے سے مطالبہ کیا گیا، تو اس کا آنسر ہوگا صوبائی خود مختاری کا، آپشن بی۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، مسلم لیگ کی تنظیم نو کے لیے قائد اعظم نے دوبارہ متحد کیا، تو اس کا آنسر ہے آپشن بی، مسلم لیگ کے دڑوں کو۔ نیکسٹ کوشچن ہے، قرارداد مقاصد منظور ہوئی، تو اس کا آنسر ہے آپشن بی، 1949 میں۔ اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے، پاکستان کا دوسرا آئین نافذ ہوا، تو اس کا آنسر ہے 1962 میں، آپشن اے اس کا آنسر ہوگا۔ اس کے بعد ہے 1971 کی جنگ میں مکتی بہانی کی قیادت کی، تو اس کا آنسر ہوگا آپشن اے، مجیب الرحمان نے۔ ایم سی کیوز تو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دیے، لیکن اب اگر کوشچن کی باری جو حصہ دوم ہے وہ آپ نے غور سے دیکھ لینے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے اور یہی آپ کے پیپر میں 100% گارنٹی ہے کہ یہی آپ کے پیپر میں آئیں گی۔ سب سے پہلا سوال ہے، گلوبل وارمنگ کی تعریف کریں، تو اس کا دوسرا سوال ہے، اوزون کی تہہ کی کمی کے نقصان دہ اثرات بیان کریں۔ سوال نمبر 34 کے دو پارٹ ہیں۔ پہلا سوال ہے، پاکستان کی ادائیگی کے توازن کو بہتر بنانے کے اقدامات بیان کریں۔ دوسرا سوال ہے، پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کی اہمیت کا تجزیہ کریں اور اس کی ترقی میں اضافے کے لیے 3 طریقے آپ نے تجویز کرنے ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 35 کا سب سے پہلا سوال ہے، پاکستان میں بندرگاہوں کی اہمیت پر نوٹ لکھیں۔ اگلا سوال ہے، پاکستان میں ٹرانسپورٹ کے نظام کے بارے میں وضاحت کریں۔ آپ لوگوں نے یہ جتنے بھی میں آپ کو کوشچن بتا رہی ہوں، آپ نے ان کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ سوال نمبر 36 کا پہلا سوال ہے، پاکستان پر سرد جنگ کے اثرات لکھیں۔ اس کے بعد دوسرا ہے، ایوب خان کے دور حکومت کی خصوصیات پر روشنی ڈالیں۔ سوال نمبر 37 کا پہلا سوال، دوسری گول میز کانفرنس پر نوٹ لکھیں، اور دوسرا سوال ہے، قیام پاکستان کے اہم واقعات تحریر کریں۔ آپ کے سامنے سارے یہ کوشچن گزر گئے ہیں، آپ ان کو اچھے سے پریپیئر کیجئے گا۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ یہ سارے کوشچن یاد کریں، کیونکہ یہ موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ میں نے کوئی بھی آپ کو کسی بھی ورژن میں 1 2 3 ورژن آپ کے سامنے نہیں لائے، میں نے صرف وہ آپ کے ساتھ کوشچن شیئر کیے ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہے اور جو آپ کے پیپر میں آئیں گے اور ضرور آئیں گے۔ آپ نے صرف انہیں یاد کرنا ہے، باقی کسی کو نہیں یاد کرنا، کیونکہ آپ کے پیپر میں صحیح یہی کوشچن آنے ہیں۔ اوکے، سب سے پہلے کوشچن نمبر 33 کا آنسر آپ نے یہاں سے نوٹ کر لینا ہے، آپ نے یہاں سے یہاں تک نوٹ کرنا ہے، اور اردو میڈیم کا آنسر ہوگا رائٹ سائڈ پہ اور انگلش میڈیم کا ہوگا لیفٹ سائڈ پہ۔ اس کے بعد دوسرا ہے، اوزون کی تہہ کی کمی کے نقصان دہ اثرات بیان کرے، تو اس کا آنسر اردو میڈیم والے یہاں سے لے کے یہاں تک نوٹ کریں گے، اور انگلش میڈیم کے جو اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے یہاں سے یہاں تک نوٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد پاکستان کی ادائیگی کے توازن کو بہتر بنانے کے اقدامات بیان کریں، تو اس کا آنسر آپ نے نمونے کا جواب یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے، پاکستان کو ادائیگی کے توازن کو بہتر بنانے کے لیے درج ذیل اقدامات کرنے چاہیے، آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، اور آبادی کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، یہاں تک آپ نے نوٹ کر لینا ہے۔ پھر اس کے بعد اگلا سوال ہے، انالائز دا امپورٹنس آف پاکستان ٹیکسٹائل انڈسٹری اینڈ سجیسٹ 3 ویز ٹو انہینس اٹس گروتھ۔ پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کی اہمیت کا تجزیہ کریں اور اس کی ترقی میں اضافے کے لیے 3 طریقے تجویز کریں، تو اس کا آنسر آپ نے یہاں سے نوٹ کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ پہلے سے ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ کے بک پہ یہ مارک کیے ہوئے ہیں تو آپ وہی کوشچن کے آنسر یاد کر سکتے ہیں۔ آپ نے یہاں سے نوٹ کرنا ہے، پاکستان کی ٹیکسٹائل کی صنعت پاکستان کی سب سے اہم بڑے پیمانے پر صنعت ہے، یہ سارا یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے اور اینڈ تک آپ نے اس کو نوٹ کر لینا ہے اور اچھے سے یاد کرنا ہے۔ یہ کوئی مشکل نہیں ہے، آپ بس اس کا تھیم سمجھیے کہ کوشچن میں کیا پوچھا جا رہا ہے، تو اس کے اکارڈنگ آپ اس کا آنسر دیں۔ اس کے بعد ہے، رائٹ اے نوٹ آن دا امپورٹنس آف سی پورٹ ان پاکستان، پاکستان کی بندرگاہوں کی اہمیت پر نوٹ لکھیں، تو اس کا آنسر یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے، پاکستان میں بندرگاہوں کی اہمیت۔ پاکستان کی معیشت میں بندرگاہیں اہم کردار ادا کرتی ہیں، یہاں سے آپ نے نوٹ کرنا ہے، اور نیچے ملکی معیشت کو استحکام ملتا ہے، یہاں تک نوٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے، ایکسپلین ٹرانسپورٹ سسٹم ان پاکستان، پاکستان میں ٹرانسپورٹ کے نظام کے بارے میں وضاحت کریں۔ آنسر ہے، پاکستان میں ذرائع آمد و رفت کے مندرجہ ذیل ذرائع ہیں، سڑکیں، ریلوے، یہاں سے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے اور اینڈ تک آپ نے اس کو نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 36 ہے، رائٹ ایفیکٹ آف دا کولڈ وار آن پاکستان، پاکستان پر سرد جنگ کے اثرات لکھے، تو اس کا آنسر آپ نے یہاں سے لے کے لاسٹ تک آپ نے نوٹ کر لینا ہے۔ پاکستان سرد جنگ کے کسی بھی فریق کا اتحادی بننے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، یہاں تک یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، لاسٹ تک آپ نے اس کو نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، ہائی لائٹس دا کریکٹرسٹک آف ایوب خان's regimes، ایوب خان کے دور حکومت کی خصوصیات پر روشنی ڈالے، تو اس کا آنسر آپ یہاں سے نوٹ کریں، ایوب خان کے دور حکومت کی خصوصیات، یہاں سے لے کے آپ نے نیچے لاسٹ تک آپ نے ان کو غور سے دیکھ کے لکھ لینا ہے۔ اس کے بعد کوشچن نمبر 37 ہے،
رائٹ اے نوٹ آن دا سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، دوسری گول میز کانفرنس پر نوٹ لکھیں۔ آپ نے یہاں سے اس کا آنسر نوٹ کرنا ہے، پہلی گول میز کانفرنس یہاں سے نوٹ کرنا ہے اور آپ نے لاسٹ تک لکھ لینا ہے۔ رائٹ سائڈ پہ اردو میڈیم ہے اور انگلش سائڈ اور لیفٹ سائڈ پہ انگلش میڈیم ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے رائٹ دا امپورٹنٹ ایونٹس آف دا اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان، کہ ہمیں پاکستان کے اہم واقعات تحریر کرے، تو اس کا آنسر آپ نے یہاں سے نوٹ کرنا ہے۔ 13 اگست 1947 سے لے کے یہاں تک لاسٹ تک آپ نے اس کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ اگر نہیں آپ کے پاس تو یہاں سے دیکھ کے آپ یاد کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی کوشچن جو آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے یہاں سے دیکھ کے یاد کر لینا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا پیپر ہمارا ختم ہو گیا، یہاں تک تھا۔ امید ہے آپ کو یہ سارے کوشچن آتے ہوں گے۔ آپ نے ان کو اگر نہیں آتے تو اچھے سے یاد کرنا ہے اور آپ نے یہی کوشچن کے آنسر یاد کرنے ہیں اور یہی آپ کا پیپر ہوگا۔ انشاءاللہ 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 آپ کے 100% اس پیپر میں مارکس آئیں گے، اور اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ مجھے دعا میں یاد رکھے گا۔ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ نگہبان۔